यार बेवफा बाय वबीहा फातमा। एपिसोड नंबर 1 के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि नावल आपको पसंद आएगा। मुझे इंसाफ चाहिए। मेरी मनकूहा बदचलन है। रुखसती तो 5 दिन बाद होनी है ना। तो इससे पूछे किसका हराम और नाजायज गंद अपनी कोख में डाले फिर रही है। पूछे इससे किसके साथ मुंह काला करके अपने शौहर की इज्जत और गैरत का जनाजा निकाला है। भरे पड़े 3 खानदानों के जरगे में इसकी सर्द स्पॉट आवाज गूंजती वहां सबको साकित और जामिद कर गई थी। भरे मजमे में पिन ड्रॉप साइलेंस छा चुकी थी जबकि जिसके बारे में बात हो रही थी वो ब्राउन फ्रॉक के ऊपर स्याह चादर लिए हैरत गम सदमे और बेयकीनी की शिद्दत से फटी फटी नजरों से इस शख्स की जानिब देख रही थी जिसने इसका हाथ थाम कर एक एक सीढ़ी कदम कदम चढ़ाकर उसे मोहब्बत की आसमान तक चढ़ाया और वहां से जिल्लत और रुसवाई की अंधी खाइयों में ओंधे मुंह धक्का दे दिया था। ये तुम क्या कह रहे हो नूरजई? वो बीवी है तुम्हारी, शाहमीर खानजादा की बहन। इसलिए सोच समझ कर अपने मुंह से अल्फाज निकालो, नहीं तो यहाँ खून की नदियां बह जाएंगी। शामिर की धाड़ खान हवेली के पूरे मर्दान खाने में गूंजी थी। ये रही तुम्हारी बहन की प्रेगनेंसी रिपोर्ट, लेकिन ये बच्चा मेरा नहीं। अगर मेरा नहीं तो उससे पूछो किसका गंध है। इसने इत्मीनान से कहते एक रिपोर्ट अपने हाथ से दूर उछाली थी जिसे देख शाहमीर का सांस तक थम गया था। तब वो तेजी से इसकी जानिब पलटा था। गुड़िया, ये आदमी जो तुम्हारा शौहर है वो कुछ कह रहा है, वो तुम पर तोहमत लगा रहा है। तुम सुन नहीं रही या बहरी हो गई हो? इसकी बात का जवाब तो कहो कि ये सब झूठ है। तुम तो अपने किरदार पर बात करने वालों का मुंह नोच लेती हो ना। तो आज भी इस बात को झुठला दो, कहो कि यह सरासर इल्जाम है, खालिस बकवास है और कुछ नहीं। कहो। शाहमीर खानजादे ने उसे झंझोर डाला था, मगर वो जिसके चेहरे पर धोखे की तारीकी और स्याह बख्ती छाई हुई थी अपनी बेतासुर निगाहें उठाकर अपने भाई को देखा और जब बोली तो अपने खानदान को बेमौत मारते इनकी इज्जत जीते जी कब्र में उतार गई। ये सच कह रही भाई, मैं माँ बनने वाली हूँ, लेकिन इन्हीं के बच्चे की। ये मुझ पर तहमत लगा रहे हैं क्योंकि इन्हीं का बच्चा है। इसने स्पॉट लहजे में कहा था। शामिर का हाथ घूमा एक सन्नाटेदार थप्पड़ लाठी बहन का सर घुमा के, जबकि वो जालिम नूरजई पुरसुकून सा खड़ा ये तमाशा दिलचस्पी से देख रहा था। अपनी बहन से पूछो क्या सबूत है इसके पास ये कि ये मेरा बच्चा है। इसने कहते अपनी मोहब्बत अपनी महबूब बीवी के सर से रही सही चादर भी खींच तो उसे भरे मजमे में नंगे सर रुस्वा कर दिया था। आप आखिर इतने ढीठ क्यों हैं? 3 साल से बेइज्जत और ख्वार हो रहे हैं, लेकिन मैंने आपको कोई मस्बत जवाब नहीं दिया। इसके बावजूद आपको अपनी बेइज्जती करवाने का शौक है। जब मैंने बोल दिया है कि मैं किसी फ्यूडल लाट से शादी करके इसके बेदाम की बांदी बनकर अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकती, तो क्यों आते हैं मेरे पीछे? अपना वक्त बर्बाद क्यों कर रहे हैं? आज भी वो दीवाना बना फिर से इसकी राह में हायल हुआ तो वो आखिर फट पड़ी। मैं कौन से एंगल से आपको कोई फ्यूडल लाट लगता हूँ नबिया? इसके नर्म लहजे में बला की हसरत थी कि पल भर को वो अपने इतने सख्त अल्फाज पर शर्मिंदा सी हो गई। वाकई वो किसी एंगल से भी कोई फ्यूडल लाट नहीं लगता था। इन दोनों का ताल्लुक सवाद से था। वो सब आंखों वाला शहजादा जिसके पीछे लड़कियां कच्चे धागे से बंधी चली जाती, लेकिन वो उस नाजुक सी पठानी के पीछे 3 साल से पागल हुआ फिर रहा था। इसमें जरा भी कोई गरूर, घमंड या कोई अखलाकी बुराई नहीं थी। वो अक्सर यूनिवर्सिटी में हर किसी की मदद करता नजर आता, कभी किसी से बदतमीजी नहीं की, कभी किसी का दिल ना दुखाया। वो बहुत नरम दिल, मेहरबान और सॉफ्ट स्पोकन सा शख्स इसके मामले में इतना ही जनूनी, बेख्तियार और सरफिरा था। ठीक है, आप कोई फ्यूडल लॉर्ड नहीं है, लेकिन खुदा के लिए मेरा एहसास कीजिए। आपका यूं मेरे पीछे आना मेरी इज्जत और वक़ार, मेरे किरदार पर हर्फ ले आएगा। वो बीएससी केमिस्ट्री थर्ड ईयर में थी। इतने मुश्किल से घर से पढ़ाई की इजाज़त मिली थी, लेकिन वो मुस्तकिल 3 साल से उसे जिद किए हुए था। हर बार इसकी राहों में मोहब्बत का सवाल ही बनकर खड़ा रहता कि अब तो वो भी उसके जुनून, मुस्तकिल मिजाजी, इसकी दीवानगी से खाइफ होती। अंदर से मोम की तरह पिघलने लगी थी। खुद से खौफ आने लगा था कि वो उसकी इस कदर दीवानगी भरी मोहब्बत के आगे हथियार न डाल दे। तभी वो फिर से उसे अपने सामने पाते झुंझला उठी। किसकी इतनी जुर्रत है कि आपके किरदार पर कोई बात करे? बताएं मुझे, किसने कुछ कहा? उसके कहने की देर थी जब नबिया का दिमाग घूम गया। किसी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन शायद आपको कोई तमाशा लगाए बगैर मानेंगे नहीं। या आप मेरी पढ़ाई छुड़वाना चाहते हैं, या भरे शहर में मुझे रुसवा करना चाहते हैं, है ना? इंतहाई काटदार लहजा और तंज भरे नश्तर के वो लाल भभूका चेहरा ली अपने लब बुरी तरह भींच गया। ठीक है नबिया खानजादा, अब तभी आपके रूबरू बात होगी जब आप मेरी महरम बन के मेरे सामने आएंगी, क्योंकि आप सिर्फ अहरार मुबश्शिर नूरजई की अमानत है, और जब आपका शौहर ही मुझे होना है तो किस में इतनी जुर्रत होगी कि मेरी मर्जी के बरखिलाफ आपकी पढ़ाई छुड़ा दें? इसकी सर्द आवाज और हतमी और अटल लहजे में इतनी बरूदत थी कि नबिया का दिल किसी सूखे पत्ते की मानद लरस गया था। वो आग का भांबड़ बना वहां से जाने लगा। अहरार। इसके नर्म गुलाबी लबों से आज पहली मर्तबा अपना नाम सुनकर वो ठटक कर अपनी जगह पर रुका था।
غلط وقت غلط جگہ پر بغیر کسی رشتے کے نام پکارنے کی جرت مت کریں. کوئی انہونی ہو گئی تو بعد میں بیٹھ کر روئیے گا مت. وہ سر پھرا پاگل پٹھان اس کی جانب پلٹا تو نبیہ غیر محسوس انداز میں 2 قدم پیچھے ہٹی تھی. وہ سر جھٹکتے وہاں سے چلا گیا مگر نبیہ کے عجیب طرح کے وسوسے اور خدشے لاحق کر گیا. اس کے تمام خدشے اس وقت سچ ثابت ہوئے جب اگلے ہی دن اس کے لالا اسے ہاسٹل سے لینے آ گئے. اس نے لاکھ سر پٹکا کہ اگلے دنوں میں اس کی ضروری اسائنمنٹ اور تھیسس ہے جو اس نے جمع کرانے ہیں، مگر وہ مان کر نہ دیے. دھڑکتے دل کے ساتھ وہ ان کے ساتھ سوات واپس آ گئی. بڑی حویلی میں خلاف معمول بے تحاشا رونق تھی اور زنان خانے کو پھولوں سے سجایا جا رہا تھا. وہ حیران ہوئی، لیکن اس کے سر پر اصل دھماکہ تو تب ہوا جب پتہ چلا کہ اس کے باپ دادا کے سب سے بڑے سیاسی و سماجی مخالفین نورزئی خاندان سے اس کا رشتہ آیا، وہ بھی صلح اور دوستی کی پیشکش کے ساتھ. ان دونوں خاندانوں کے درمیان جو زمینوں کو لے کر نسل در نسل جھگڑے اور مقدمے چل رہے تھے، وہ سب ان لوگوں نے نہ صرف خانزادہ خاندان کو شادی کے تحفے میں دینے کا وعدہ کیا تھا، بلکہ ان کی خاندانی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کرنے کا بھی اعلان کیا تھا، جس پر پورے علاقے میں الگ قسم کی خوشی مسرت کی لہر دوڑ گئی. نبیہ کے دادا نے یہ پیشکش فوراً قبول کرتے پوتی کا رشتہ نورزئی خاندان میں نصب طے کر دیا، بلکہ انہی کی فرمائش پر منگنی کے جھنجٹ کی بجائے ڈائریکٹ نکاح کی درخواست بھی قبول کر لی تھی. اور اب اس کی ماں نے اس کے سر پر بم پھوڑا تھا کہ آج اس کا نکاح ہے. وہ گمسم سی اپنے کمرے میں بیٹھی تھی تو کہرار وہ مبشر ایک سراب تھا. اس کو سمجھ نہ آئی دل و جان میں اتنے سناٹے کیوں اتر آئے تھے. بیڈ پر اس کا نکاح کا روسی جوڑا پڑا تھا اور وہ خود جیسے وہاں موجود نہ ہو کر بھی موجود نہیں تھی. لیکن ایک مرتبہ پھر اسے تب 440 واٹ کا جھٹکا لگا جب نکاح خوان نے دلہے کے نام پر احرار مبشر نورزئی کا نام لیا تو نبیہ کے چاروں طبق روشن ہو گئے. چند پلوں کا کھیل تھا. اس شخص نے جو اسے کہا وہ پورا کر کے دکھایا کہ نبیہ نے اپنے پورے ہوش و حواس میں اپنے پورے خاندان کے سامنے اس پاگل سبز آنکھوں والے پٹھان کو اپنے تمام جملہ حقوق سونپ دیے تھے. نکاح ہو گیا تھا اور وہ سانس سینے میں پھنس گئی. گمسم سی بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی. دل کو گدگداتے سے احساسات تھے. اس نے ایک دن میں زمین آسمان کرتے اپنے خاندان کو برسوں سے چلی آ رہی ضد بازی سے پیچھے ہٹاتے آخرکار اسے حاصل کر لیا تھا جو پور اس کی ملکیت بنی بیٹھی. ہوش تو تب آئے جب شور مچا کہ دلہا اپنی دلہن کو دیکھنے فوٹو شوٹ کے زنان خانے میں آ رہا ہے. نبیہ کے ہاتھ پیر سرد پڑ گئے. بھاری قدموں کی دھمک جب اندر اپنے اور آتی سنائی تھی. سفید شلوار قمیض کے اوپر سیاہ ویسٹ کوٹ پہنے وہ دراز قد سبز آنکھوں والا وہ چاہت کا شاہکار شہزادہ جب زنان خانے میں داخل ہوا تو سب نے نبیہ کی قسمت پر رشک کیا. احرار نے اس کی نازک سی گلابی اور سفید پٹھانی کو بغور دیکھا جو مرجنڈا کلر کی روایتی پٹھانی لباس میں گھونگھٹ اوڑے خواتین کے درمیان صوفے پر بیٹھی تھی. اس کے گھر کی خواتین اس کے ساتھ تھیں جو پرشوق انداز میں دلہن کی جانب دیکھ رہی تھی جس کا چہرہ فی الحال گھونگھٹ میں چھپا ہوا تھا. احرار آگے بڑھا اور ہوٹنگ کے درمیان آہستگی سے اس کا گھونگھٹ پلٹ دی. وہ اسے دیکھ کر مبہوت ہوا تھا جو روایتی خاندانی زیور میں میک اپ کے نام پر صرف گلابی لبوں پر سرخ لپسٹک لگائے بیٹھی اس کے ہوش اڑا گئی تھی. اس سے اگلا لمحہ نبیہ کی نگاہوں کے سامنے آسمان گھما گیا جب اس نے اسے بازو سے تھام کر اپنے روبرو کیا اور جھک کر اس کا ماتھا اپنے لبوں سے چھو لیا. نکاح مبارک ہو میری جان. کان میں کی گئی مدھم سرگوشی اس کا دل جیسے کانوں میں بج اٹھا. زنان خانے میں طوفان بدتمیزی سا برپا ہو چکا تھا اور وہ جی جان سے لرزتی خود میں سمٹ گئی کیونکہ یہ جان لیوا گستاخی سر انجام دینے کے بعد اس نے سہارا دے کر نبیہ کو صوفے پر بٹھایا اور اس کے پہلو میں یوں پورے حق سے براجمان ہوا کہ اس کے کشادہ سینے سے ٹکراتا نبیہ کا دایاں پہلو سلگ اٹھا. احرار کا چھوٹا بھائی اپنے موبائل میں دھڑا دھڑ ان کی تصاویر کلک کر رہا تھا. تمام مرد اور بڑے مردان خانے میں تھے اور وہ پورے زمانے اور اپنی رسم و رواج سے بغاوت کرتا اس وقت اپنی دلہن کے پہلو میں بیٹھا آسودگی سے مسکرا رہا تھا. اس کے پیار کی پہلی جیت تھی. کیا کہا تھا نا اگلی ملاقات محرم بن کر ہوگی. اب تو اعتبار کرتی ہے نا میری محبت پر یا ساتھ ہی رخصتی لے کر پوری طرح ثابت کروں. احرار کی گمبھیر سرگوشی جان لیوا تھی. وہ مچل گئی. نانا نہیں پلیز. وہ روحان سی ہوئی تھی. اس کی رونی حسین صورت اور لرزتے ہاتھ پاؤں دیکھو گہرا مسکرایا. ابھی تو آپ دھان پان سے نکاح کی گھبراہٹ سے ہچکولے کھا رہی اور جس دن رخصت ہو کر میرے پاس آئی تب تو آپ بے ہوشی ہو جائیں گی. اور صاف اسے چھیڑ رہا تھا. اب وہ اسے کیا بتاتی کہ یہ بہت اچانک ہوا ذہنی اور سابی حملہ تھا جس سے وہ ابھی تک سنبھل نہیں پائی تھی. نہیں تو وہ اچھی خاصی خود اعتماد اور بہادر لڑکی تھی. آپ میرا مذاق اڑا رہے. اس نے نروٹھے پن سے کہا تو وہ کہکا لگا کر ہنس دیا. تبھی ان کا بلاوا آ گیا تو ناچار احرار کو اٹھ کر وہاں سے جانا پڑا. بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. وہ لہجے میں بلا کی زومانیت لیے یا دہانی کروانا نہیں بھولا تھا. وہ ہاسٹل سے باہر نکلی تھی سفید پرنٹڈ شلوار قمیض کے اوپر سیاہ عبایا و حجاب لیے. آج وہ پہلی مرتبہ
यूनिवर्सिटी जाते हुए अजीब तरह की घबराहट का शिकार थे। इसके धड़के का सही साबित हुआ जब अपनी गाड़ी की तरफ जाते इसके कदमों में एक और गाड़ी के पहिए चरचराए। नबिया ने हाथ में थामी फाइल जोर से मुट्ठियों में भरी। गाड़ी से निकलकर वो जीन्स के ऊपर व्हाइट शर्ट पहने शानदार सा शख्स आंखों से सनग्लासेस उतारता मुस्कुराते इसकी तरफ आया तो नबिया की हथेलियों से पसीना फूट पड़ा। आइए मैं आपको यूनिवर्सिटी छोड़ दूं, एहरार मुबश्शिर कहते बेहद करीब आया कि इसके क्लोन की खुशबू हवासों पर तारी होती महसूस हुई, मगर नबिया ने जल्द खुद को संभाला था। जी नहीं, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं आप में, वैसे भी मैं शादीशुदा हूँ, कहीं और जाकर ट्राई मारे, नहीं तो मेरे शौहर पहली फुर्सत में गोली मार देंगे आपको। वो छोटी सी नाक चढ़ाकर बोलती इस कदर प्यारी लगी थी कि एहरार कहका लगाकर हंस पड़ा। आपके शौहर को तो मैं देख लूंगा, पहले आपकी बारी है मिसेस, बाकी बातें गाड़ी में। अब चलती हैं या उठाकर बैठाऊं? वो इंतहाई बेबाकी से बोलता उसके छक्के छुड़ा गया तो वो उछल कर एक कदम पीछे हटती गाड़ी की जानी पड़ी। एहरान ने हंसते हुए तेजी से आगे बढ़कर इसके लिए फ्रंट डोर खोला। वो गाड़ी में बैठा और आहिस्तगी से वहां से गाड़ी निकाली। गाड़ी में इंतहाई मानी खेज रोमान परवर सी खामोशी थी। वो जानबूझकर खामोश था, चाहता था वो कुछ कहे, उधर वो अजीब सी खामोशी से बुरी तरह घबराई थी। आपने अपने खानदान को इस सब के लिए कैसे मनाया? वो पूछ बैठी और ये पूछना ही गजब हुआ। वो तो कुछ भी नहीं, आपको पाने के लिए तो मैं मिर्जा की तरह दूध की नहर निकाल दूं, मेरे होने वाले बच्चों की वालदा मोहतरमा। वो मुस्कुरा कर बोलता नबिया को सटपटाने पर मजबूर कर गया। गुलाबी चेहरा सुर्ख पड़ गया। आप सीधी बात का सीधा जवाब नहीं दे सकते? वह नरूठेपन से बोली, शर्म हया की शिद्दत को गुस्से के पैराहे में छुपाया। अभी तो मैंने ऐसा वैसा आपसे कुछ कहा ही नहीं, मैं कितना बेकरार हूँ आपको कैसे बताऊं? अपनी बेकरारियों के किस्से अपनी बीवी को नहीं सुनाऊं तो और कहाँ जाऊं, आप ही बता दें। इसने बज़ाहिर संजीदगी से कहा था, मगर आंखों में हिलकोरे लेती शरारत भरी खास चमक और कुछ और ही कहानी सुना रही थी। गाड़ी पार्किंग में दाखिल हुई थी। मैं आपकी बीवी नहीं हूँ अभी, इसने मुंह बनाकर कहा, लेकिन जैसे सूखे जंगल को आग का शोला दिखाती है। जब अचानक एहरार ने इसका बाजू पकड़कर उसे अपनी जानिब घुमाया कि वो बल खाकर इसकी कुशादा सीने से टकराई, पूरी तरह घबराई थी। आप मेरी बीवी ही हैं, पूरे जमाने के सामने आपको अपना बना है, शरई कानूनी तौर पर पूरी तरह मेरी मलकियत है, इस बात से इनकार कर सकती हैं आप? वह जो उन्होंने खैजी लिए बोला था, इसकी इतनी सी कुर्बत से नबिया की सांस सीने में अटक गई। मम्मा मैं तो ऐसी बात मैं मजाक में भी बर्दाश्त नहीं करूंगा। इतने करीब इस हुस्न की मूरत को पाते पल में इसका लहजा बदलता मखमूर हुआ था, तभी झुककर इसकी गाल पर एक दहकता सा लम्स छोड़ता छोड़ा तो नबी चकरा कर रह गई। प्लीज एहरार, आप मुझे कोई हदबंदी नहीं बताइएगा, कोई हद मत दिखाइएगा, मेरा इश्क है ना हदूद से आगे निकलता बागे हो चुका है। वो कहता लब भींचे से दूर हुआ। नबिया पलट कर फौरन गाड़ी से निकली थी, वो भी बालों में हाथ फेरता गाड़ी से बाहर निकला। वो दोनों हम कदम हुए थे जब एहरार मुबश्शिर नूरजई के पहलू में नबिया खानजादा को देख वहां कई दिलों में हसद और रश्क के भांपड़ चले थे। एहरार मुबश्शिर के पीछे पागल वो कहीं से निकल कर इसके सामने आई थी। लो जी, एक और हाजन फिसल गई। कोई टिप, कोई ट्रिक हमें भी सिखा दो, जिससे बुर्का पहनकर भी अमीर और हैंडसम लड़के फांस। चट्टाक एक जोरदार थप्पड़ सामने वाली का मुंह घुमा गया था। वो नाजुक सी पठानी मगर इस कदर जोरदार थप्पड़ था कि सामने वाली की आंखों के सामने एक मर्तबा अंधेरा तो छा ही गया होगा। ये है मेरा जवाब, और चाहिए तो बताओ, अच्छे से समझा दो। शौहर है ये मेरे, हमारे खानदान वालों ने शादी की है हमारी, और कुछ जानना है? वो शेरनी बनी कुर्राई थी। एहरान मुस्कुरा उठा, सामने वाली थप्पड़ खाकर इस पर झपट पड़ती। जब एहरार इसकी ढाल बना था, उंगली उठाकर उससे वार्निंग देता, वो उसका हाथ थाम कर आगे बढ़ गया। क्या जरूरत थी हाथ उठाने की? कीचड़ में पत्थर फेंक कर अपना आप ही दागदार होता है। वो उसे नरमी से समझा रहा था। मैं हर बात बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन अपने किरदार पर कोई बात बर्दाश्त नहीं कर सकती। अगर कोई मेरे किरदार के बारे में कुछ कहे तो मेरे खून में लावा बहने लगता है, दिमाग उलट जाता है मेरा। वो सादगी और मासूमियत से बता रही थी, जिसे सुनकर वो गहरा मुस्कुराया। मतलब मेरी बीवी हर किसी के सामने शेर है, बस मेरे सामने नन्ही सी बकरी बन जाती है। इसने कहते मुस्कुराहट दबाई। मैं आपको बकरी जैसी लगती हूँ? वो सदमे से बेहाल हुई। नहीं, हरनी कहना था, जिल्द जिसका शिकार ये शेर बड़े शौक से करेगा और अपने दिलो जान को सुकून पहुंचाएगा। वो दिल पर हाथ रखता सर को जरा खम दिए, सब्ज गहरी आंखों में खास सी चमक लिए बोला। तो नबिया की इसकी निगाहों से ओझल होने में ही अपनी आफियत महसूस हुई थी। दिन खुशियों के हिंडोले पर झूलते तेजी से गुजर रहे थे। एहरार मुबश्शिर ने इस पर पूरी तरह अपना हक जमाते उसे अपना आदी बना लिया था। वो अक्सर आउटिंग पर निकल जाते, लंच या डिनर बाहर करते। वो उसे काफी दफा अपने फ्लैट पर भी ले गया था, जहां उन्होंने अपनी जिंदगी के कीमती और खूबसूरत तरीन लम्हे गुजारे। लेकिन फ्लैट पर वो एहरार के साथ कभी तनहा नहीं गई थी। वो जब भी फ्लैट में जाते तो नबिया की दोस्तों और एहरार के बहुत खास दोस्तों का पूरा ग्रुप साथ होता था। यूं ही नबिया के थर्ड ईयर के एनुअल एग्जाम्स शुरू हो गए। आज वो लोग फिर से इसके फ्लैट में आए हुए थे।
लड़के उदास बैठे थे और नबिया समेत सब लड़कियां आंसू बहा रही थी। एहरार इसके साथ सोफे पे कदरे इन सब से दूर बैठा था और संजीदगी से इस टिश्यू बॉक्स से टिश्यू निकाल कर थमाए जा रहा था, जो वो अपना आंसू से तर चेहरा पोंछती डस्टबिन की नजर किए जा रही थी। आप चुप भी करें मेरी जान, और कितने आंसू बहाने हैं। जिंदगी और मौत इंसान के हाथ में नहीं, जिसकी आनी है इसकी टल नहीं सकती। और वैसे भी मेरी जान, आप अपने शौहर के सामने बैठी किसी गैर के लिए कब से आंसू बहाए जा रही है। एहरार मुबशर के लहजे में जेलसी का अंसर नुमाया था, लेकिन अब यह सुनकर तड़प उठी थी। वो कोई गैर नहीं, हमारे हारिस भाई थे। एहरार मुझे और मेरी तमाम दोस्तों को बिल्कुल छोटी बहनों की तरह ट्रीट करते थे। यतीम होने के बावजूद इनकी इतनी स्ट्रगल करना, और फिर जब वो किसी मकाम तक पहुंचने वाले थे तो यूं अंधुनाक किस्म के ट्रैफिक हादसे में इनकी जान चली जाना। वो क्यों थे इतने बदकिस्मत? वो कहती फूट फूट कर रोती। वाकई कुछ लोग बहुत बदकिस्मत पैदा होते हैं और दुनिया की नज़र में बदकिस्मत ही मर जाते हैं। इनमें से हारिस अब्दुल्ला भी ऐसा ही शख्स था। यतीम मिस्कीन हारिस यतीम खाने से निकलकर दिन रात एक करता यूनिवर्सिटी तक पहुंचा था। इतना खुश इखलाक, गोश गुफ्तार, बेहद नेक सीरत कि आधी यूनिवर्सिटी की लड़कियों ने उसे अपना भाई बनाया हुआ था। लेकिन वो कल ही एक ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक हो गया तो पूरी यूनिवर्सिटी को दुख की गहराइयों में धकेल गया। इसके जाने से हर आंख अश्कबार थी। वो नबी है जिसने कभी किसी गैर को अपने पास पास न भटकने दिया था। वो भी हारिस भाई से अपने छोटे मोटे काम बोल दिया करती थी। दुनिया की नज़र में बदकिस्मत हारिस ने आखिरत में जाने क्या कुछ कमा लिया था कि दुनिया से जाते चेहरे पर आसूदगी भरी मुस्कुराहट सबके कलेजे चीर गई थी। उदास तो वो सब भी थे, मगर फिर एहरार ने बड़ी मुश्किल से उसे चुप करवाया था। कल इसका आखिरी पेपर था और आज एहरार मुबश्शिर की सालगिरह। वो पेपर की तैयारी में इतनी उलझी कि इसके लिए कोई गिफ्ट लेना तो दूर, सालगिरह के बारे में बिल्कुल भूल गई थी। होश तो तब आया जब उसे ग्रुप की लड़कियां शाम के वक्त उसे तैयार करके सरप्राइजली एहरार के फ्लैट पहुंच चुकी थी। वो अब फ्लैट के दरवाजे पर खड़ी बहुत बुरी तरह नर्वस होती, अपनी उंगलियां चटका रही थी। हौसला करके अंदर दाखिल हुई तो फ्लैट में मलिन सा अंधेरा था। इसके दोस्तों ने कहा था वो जाए तो वो उसके पीछे ही इसका गिफ्ट लेकर आ रही है, मगर ये बस एक झूठ था कि एहरार की जानिब से उन्हें कहा गया था। वो आज सारा वक्त अपनी बीवी के साथ प्राइवेसी में गुजारना चाहता है। एहरान, इसने धीमे से पुकारा। तब फ्लाइट की लाइट जली और वो हैरान रहे। पूरे फ्लैट में फूलों और सालगिरह मुबारक के गुब्बारों से सजाया गया था। सरप्राइज, वो कहता मुस्कुराता केक थामे अंदर से बाहर आए और हुस्न की मलका को मैरून शलवार कमीज में हल्के मेकअप के साथ यूं कील कांटों से लेस अपने सामने पाकर होश उड़ा बैठा। वो जी भर कर शर्मिंदा होती रो पड़ी। अरे अरे, वो बौखला गया और केक टेबल पर रखे तेजी से इस्तकाया और उसे अपने सीने में छुपा लिया। ये ऐसे सरप्राइज तो मुझे आपको देना चाहिए था। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ एहरार, वो आंसुओं के दौरान भर्राई आवाज में कहती। एक मर्तबा फिर इसकी दुनिया दिल लूट गई। हम दोनों एक अलग थोड़ी हैं जानम, मुझे पता है आप पर पढ़ाई का कितना बोझ है। अब याद नहीं रहा तो नो इशू। आपकी तरफ से सरप्राइज मैंने अरेंज कर दिया। जो सोचो ना, कितना यूनिक कॉन्सेप्ट है अपनी जान की तरफ से खुद को सरप्राइज देना। वाह, मजा आ गया। वो बेहद आहिस्तगी से इसके कानों में रस घोलता अपने लबों से इसके चेहरे को महकाता रहा, जबकि इसकी इस कदर शिद्दत और ऐसी दहकती गुर्बत इसकी हवास छीन रही थी। जब एहसास हुआ उसकी बाहों के हसार में कैद होकर अपने पैरों पर खुद को कुल्हाड़ी मार चुकी थी। अहरार प्लीज, वो बौखला उठी थी। तब अहरार ने मुस्कुराते उसे अपनी कैद से आजाद किया। उसे हसार में लिए सोफे पर बैठा। सच शुक्र कि आप इस मामूली सी बात पर रो रही हैं, उस बात पर नहीं कि एग्जाम्स के फौरन बाद की छुट्टियों में इन 2 माह के दरमियान मैंने अपनी रुखसती तय करवा ली। और ये हुआ था नबिया एहरार मुबशिर के सर पर दूसरा बड़ा धमाका। वो शिद्दत से देखती रह गई। अब ये मत कहिएगा नबिया कि आपको किसी ने बताया नहीं। प्लीज परेशान मत होना, मेरी हालत पर तरस खाएं। मैं अब आपके बगैर बिल्कुल नहीं रह पा रहा हूँ, इसीलिए बगैर डिस्कस किए रुखसती तय करवा ली। आप पढ़ाई की बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, जितना चाहे पढ़ लीजिएगा। उसके दोनों हाथ थामे अपने हाथों की हरारत इसके हाथों में मुंतकिल करते कहता उसे निगाहें झुकाने पर मजबूर कर गया। आपको कोई एतराज तो नहीं? वो सर झुकाकर इसकी निगाहों में झांकने की कोशिश करता इससे पूछ रहा था। वो तो सुन होकर ही पैरों तक सुन हो चुकी थी। वो तो सुनकर ही पैरों तक सुन हो चुकी थी। धीमे से नफी में सर हिला दिया तो वो शिद्दत पसंदी से उसे सीने में भींच गया। नबीबा मुश्किल से अलग हुई और इसकी तवज्जो केक की जानिब दिलाई। इन दोनों ने केक काटा और फिर डिनर किया। तादेर मुस्तकबिल के सुहाने सपने बुनते काफी वक्त हो गया। मुझे अब हॉस्टल चलना चाहिए, काफी वक्त हो गया। इसकी निगाहों में लपकते शौक तकाजे देख नबिया को खुद में सिमटती जाने को पर तोड़ने लगी। मुझे मेरी सालगिरह का गिफ्ट नहीं देंगी जाना? वो कहता उसको अपनी बाहों में भरता इस पर अपनी मोहब्बत की बरसात करने लगा, जबकि इसके होंठों का लम्स इसके जिस्म में सनसनी से भर गया।
تو نبیہ بری طرح سہمی تھی. احرار پلیز، وہ اس سے دور ہوتی اس کے اور اپنے درمیان حد بندی قائم کر دینا چاہتی تھی، مگر وہ اس کے دامن سے لپٹا اس پر پوری طرح اپنا حق جتاتا اسے سنتل کر گیا. گزشتہ رات کافی گہری، یادگار اور پرسکون تھی، مگر اس کی صبح اتنی ہی بوجھل اور بے قرار. نبیہ کی سسکیاں پورے فلیٹ میں گونج رہی تھی. آپ کی آنسو میری محبت کی توہین ہے. کیا غلط ہوا ہے ہمارے بیچ؟ سب کچھ جائز، حلال، شرعی اور قانونی ہے، تو رونا کس بات کا ہے آخر؟ وہ جو کب سے اسے نرمی سے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، اپنی ہر کوشش ناکام ہونے پر بھڑک اٹھا تو نبیہ مزید سہم گئی. اس لیے آنسو بھی وہیں تھم گئے. اگر کچھ ہو گیا تو اس کے الفاظ میں خدشے بول رہے. کیا ہوگا بچہ؟ تو ہو جائے، چند دن ہی تو باقی ہے رخصتی میں، کچھ نہیں ہوگا. وہ اس کی پشت سہلاتا انتہائی نرمی اور لاپرواہی سے کہہ رہا تھا. وہ تا دیر اسے سمجھاتا رہا، یہ یقین دلاتا رہا کہ کچھ نہیں ہوگا تو وہ بہل گئی، مگر بہت برے دل سے پیپر دیا. آخر ایگزامز کے بعد وہ خود اسے سوات حویلی چھوڑ کر گیا تھا. وہ گھر تو آ گئی، مگر کئی فکریں اور بے قراریاں اپنے ساتھ لے آئی. حالانکہ ابھی 1 ماہ پڑا تھا، مگر حویلی میں اس کی رخصتی کی تیاری بڑے زور و شور سے چل رہی تھی. اس کی اکلوتی بڑی بہن جو کہ شادی کے بعد انگلینڈ جا بسی تھی، وہ شادی اٹینڈ کرنے پاکستان آ چکی تھی. رخصتی جلد ہو رہی تھی، اس لیے وہ مطمئن ہو گئی، مگر پھر خود میں اپنے وجود میں رونما ہونے والی تبدیلیوں سے حقیقت کا ادراک ہوتے اس کی روح تک کانپ اٹھی تھی. اس پر تضاد رخصتی 1 مہینے تک مزید ملتوی ہو جانا. نبیوں کو لگا وہ جیتے جی مر جائے گی. وہ حویلی میں تھی، اس لیے کسی صورت اس ظالم سے مل نہیں سکتی تھی جو اس کی نازک جان کو عجیب روک لگا کر خود جانے کون سی گورکھ دھندوں میں مصروف ہو گیا تھا. وہ پچھلے دنوں اس سے فون پر بات کرتا، پہلے ہی جیسے اسے میسج کرتا، مگر جانے کہ سب کچھ پہلے جیسا ہونے کے باوجود پہلے جیسا نہیں تھا. اس کو تڑپتے سسکتے پورے 2.25 ماہ گزر چکے. جب درد و اذیت برداشت سے باہر ہوا، تب اس نے فون کر کے اسے خود پر بیتنے والی قیامت کا احوال سنایا تو کچھ لمحوں تک بالکل خاموش سا تھا. پھر اسے تسلی دیتے کہا کہ وہ خود اسے چیک کروانے لے جائے گا. وہ شاپنگ کے بہانے اسے ہاسپٹل لے کر گیا تھا اور وہاں اس کے ہر خدشے کی تصدیق ہو گئی. وہ ماں بننے والی تھی اور واپسی پر تمام راستے روتی رہی تھی، مگر جانے کہ اس کے ایک ہی بھی آنسو پر وہ تڑپ جانے والا شخص اب بہت خاموشی سے اس کی سسکیاں سن رہا تھا. وہ اسے گھر چھوڑ گیا تھا بنا کچھ کہے، بنا تسلی کے 2 بول بولے، بنا اس کی ڈھارس بندھائے. وہ دیکھتی رہی، حیران ہوتی رہی. کیا کسی محبت کرنے والے کا دل یوں بدلتا ہے یا اتنی جلدی بھر جاتا ہے؟ اسے سمجھ نہ آئی. لیکن اصل قیامت اس کے سر پر تو رات کو ٹوٹی جب اس کے لالا نے بڑی سنجیدگی سے بتایا کہ اس کے خاندان اور خاص کر نبیہ خانزادہ کو نورزئی خاندان اور نورزئی خاندان کی طرف سے کل جرگے میں بلایا گیا. سب حیران و پریشان تھے کہ یہ کیا ہوا ہے، انہیں کیوں بلایا گیا. وہ اس دشمن جان کو فون کرتی رہی جو کہ سوئچ آف ملا. وہ ساری رات نہیں سو پائی تھی، پوری رات آنکھوں میں کٹی. اس کا دل گواہی دے رہا تھا، یہ چھٹی حس کہہ رہی تھی کہ چپکے سے کوئی عذاب یا قیامت دبے قدم اس کی جانب پڑ رہی، اسے خاک میں ملانے. وہ گمسم تھی اور اس قیامت صغریٰ کا خلاصہ صبح ان کی حویلی کے مردان خانے میں ہو چکا تھا، جب اس کا محبوب شوہر، اس کا محافظ، اس کی عزت و ناموس کا رکھوالا بھرے خاندانوں میں اس کے شفاف کردار پر بھر بھر کر کیچڑ اور غلاظت اچھالتا. اسے بدچلن کہہ رہا تھا. مجھے انصاف چاہیے، میری منقوہہ بدچلن ہے. رخصتی تو 5 دن بعد ہونی ہے نا، تو اس سے پوچھیں کس کا حرام اور ناجائز گند اپنی کوکھ میں ڈالے پھر رہی ہے. پوچھیں اس سے کس کے ساتھ منہ کالا کر کے اپنے شوہر کی عزت اور غیرت کا جنازہ نکالا ہے. بھرے پڑے 3 خاندانوں کے جرگے میں اس کی سرد و اسپاٹ آواز گونجتی وہاں سب کچھ ساکت و جامد کر گئی تھی. بھرے مجمع میں پن ڈراپ سائلنس چھا چکی تھی، جبکہ جس کے بارے میں بات ہو رہی تھی وہ براؤن فراک کے اوپر سیاہ چادر لیے حیرت، غم، صدمے اور بے یقینی کی شدت سے پھٹی پھٹی نظروں سے اس شخص کی جانب دیکھ رہی تھی جس نے اس کا ہاتھ تھام کر ایک ایک سیڑھی قدم قدم چڑھا کر اسے محبت کے آسمان تک چڑھایا اور وہاں سے ذلت اور رسوائی کی اندھی کھائیوں میں اوندے منہ دھکا دے دیا تھا. یہ تم کیا کہہ رہے ہو احرار مبشر نورزئی؟ وہ بیوی ہے تمہاری، شاہمیر خانزادہ کی بہن. اس نے سوچ سمجھ کر اپنے منہ سے الفاظ نکالے، نہیں تو یہاں خون کی ندیاں بہہ جائیں گی. شاہمیر کی دھاڑ خان حویلی کے پورے مردان خانے میں گونجی تھی. یہ رہی تمہاری بہن کی پریگننسی رپورٹ، لیکن یہ بچہ میرا نہیں. اگر میرا نہیں تو اس سے پوچھو کس کا گند ہے. اس نے اطمینان سے کہتے ایک رپورٹ اپنے ہاتھ سے دور اچھالی تھی، جسے دیکھ شاہمیر کا سانس تک تھم گیا. تب وہ تیزی سے اس کی جانب پلٹا تھا. گڑیا، یہ آدمی جو تمہارا شوہر ہے وہ کچھ کہہ رہا ہے، وہ تم پر تہمت لگا رہا ہے. تم سن نہیں رہی یا بہری ہو گئی ہو؟ اس کی بات کا جواب تو کہو کہ یہ سب جھوٹ ہے. تم تو اپنے کردار پر بات کرنے والوں کو منہ نوچ لیتی ہو نا، تو آج بھی اس بات کو جھٹلا دو. کہو کہ یہ سراسر الزام، غلیظ بکواس ہے اور کچھ نہیں. کہو. شاہمیر خانزادہ نے اسے جھنجھوڑ ڈالا تھا، مگر وہ جس کے چہرے پر دھوئیں کی تاریکی اور سیاہ بختی چھائی ہوئی تھی
अपनी बेतासुर निगाहें उठाकर अपने भाई को देखा था, और जब बोली तो अपने खानदान को बेमौत मार दे। इनकी इज्जत जीते जी कब्र में उतार गई। ये सच कह रहे हैं भाई, मैं माँ बनने वाली हूँ, लेकिन इन्हीं के बच्चे की। ये मुझ पर तोहमत लगा रहे हैं, क्योंकि ये इन्हीं का बच्चा है, इसने स्पॉट लहजे में कहा था। शाहमीर का हाथ घूमा, एक सन्नाटेदार थप्पड़ लाडली बहन का सर घुमा गया, जबकि वह जालिम नूर से पुरसुकून सा खड़ा ये तमाशा दिलचस्पी से देख रहा था। अपनी बहन से पूछो क्या सबूत है इसके पास ये कि मेरा बच्चा है, इसने कहते अपनी मोहब्बत अपनी महबूब बीवी के सर से रही सही चादर भी खींचते उसे भरे मजमे में नंगा सर रुस्वा कर दिया था। वाकई फिलहाल वो तही दामा थी कि इसके पास कोई सबूत नहीं था कि ये बच्चा इसके बेवफा शौहर का है, जो इंसानियत के दर्जे से इंतहाई नीचे गिरता, अपनी ही औलाद को हराम और नाजायज साबित करने पर तुला हुआ था। इसके खानदान की औरतें बैन कर कर के रो रही थी, तमाम मर्दों के सर झुक चुके थे, जबकि शामिर खानजादा उसे कत्ल करने इसकी जानिब लपक रहा था। और करजई खानदान, जो कि दोनों खानदानों का इंसाफ करने बीच में डाले गए थे, सबसे बुजुर्ग पर जलाल से सफ़ेद सबसे बड़े बुजुर्ग पर जलाल सफ़ेद दाढ़ी वाली शख्सियत ने शामिर खानजादा को हाथ उठाकर रोका था। ठंड रखो जवान, जब तक कुछ साबित नहीं हो जाता ये जरगा किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होने देगा। अपनी बहन को कहो कल तक अपनी वारसाई का सबूत लाए, नहीं तो उसे जरगे के फैसले के मुताबिक अपनी बदचलनी की सजा भुगतनी होगी। बुजुर्ग ने फैसला सुनाया। सबने इत्तेफाक किया। जरगा बर्खास्त हुआ तो वहां से सब चले गए। खानजादा हवेली में मौत का सन्नाटा छाया हुआ था। दरो दीवार से यूं वहशत टपक रही थी जैसे घर के किसी फर्द के जनाजे उठने पर मौत की वहशत दरो दीवार पर रक्स करती है। इसकी ये बात मानने के बावजूद कि इसकी कोख में मौजूद बच्चा उसके शौहर का है, इसकी माँ ने उसे खूब धुना डाला था। इसने जैसे खून के आंसू बहाए थे। समझ नहीं आ रही थी क्या करे। इसके शौहर ने इसके अंदर की औरत को जीते जी मार डाला था। अब तो बस एक जिंदा लाश थी जो सबके कलेजे चीरते ताने तशने सह रही थी। जब इसने नूरजही हवेली में कदम रखा तो सबने उसे ऐसी हिकारत और नफरत भरी नजरों से देखा कि वो जैसे जमीन में गड़कर रह गई। उसे बदचलन हराफा यहाँ क्या करने आई है? अहरार की फुप्पो ने अपने मुंह से जहर उगला था। मुझे अपने शौहर अहरार से मिलना है, इसने बेतासुर लहजे में कहा तो वहां मौजूद औरतों ने अनगरश बदनदा होकर अपनी उंगलियां दांतों तले दाब ली। देखो तो कितनी बाहया और बेगैरत है, कैसे सबके सामने धड़ल्ले से अपने मर्द से मिलने की बात कर रही है। सच है वाकई इसके दीदों का पानी मर चुका है। ये शर्म हया बीज खाई है हर राफा ने। अहरार की चाची अपने मुंह से मुग़ालज़ात बकने लगी जब उस सर्द स्पॉट तासुर ले जाने कहाँ से निकल कर के सामने आता। क्या बकवास है, क्या तमाशा लगा रखा है ये घर है या कोई चिड़ियाघर जहाँ सुकून नामी कोई चीज नहीं। जब देखो जाहिलों की तरह शोर शराबा मचाया होता है। अब किसी की आवाज आई तो पूरी हवेली को आग लगा दूंगा। वो हस्ब रिवायत जाहिल मर्दों की तरह यूं धाड़ा था कि तमाम लाउंज नौकरों से तो क्या खवातीन से भी खाली हो चुका था। शायद इस हवेली का करता धरता वही था। चलो मेरे साथ, इसने आकर नबीहा को कहा था। नबीहा चुपचाप इसकी तकलीद में चल पड़ी। वो इसीलिए अपने स्टडी रूम में आया, अपने बेडरूम में आया था। बैठ जाओ, इसका इत्मीनान काबिल दीद था। यूं जैसे कुछ हुआ ही नहीं, जैसे पहले की तरह अब भी इनमें जाने कितने गहरे मरासिम हो। क्यों किया? इसने सर्द स्पॉट लहजे में पूछा था। अहरार मुबश्शिर ने नजर भर कर इसका उजड़ा बिखरा हुलिया देखा। कुशादा रोशन ब्राउन आंखें सूजी हुई लाल अंगारत। क्या क्या था अगर दुश्मन जान दुश्मन अव्वल न होती तो इस वक्त तक इसकी बाहों में होती। सूजी हुए चेहरे पर मार के निशान थे। वो इस वक्त स्याह फ्रॉक पजामे के ऊपर स्याह चादर ओढ़े हुए इसके सामने शोला जवाल सरापा सवाल बनी खड़ी थी। अपनी बहन मीशा का बदला लिया। तुम्हारी बहन अतीका खानजादा इसके हुस्न और सादगी से हसद करती थी। वो भी तुम्हारी तरह पाकदाम और बाकिरदार थी, मगर तुम्हारी बहन ने एक साजिश के तहत उसे और एक लड़के को एक क्लासरूम में बंद कर दिया और शोर मचा दिया कि वो गलत कर रही है। पूरी यूनिवर्सिटी में इसका दामन दागदार हुआ। इसके किरदार पर कीचड़ उछाला गया, जिसकी वजह से मेरी बहन ने खुदकुशी कर ली। 5 साल से इंतकाम की आग में जल रहा था, अब जाकर सुकून आया, सुन लिया, बदला लिया। इसने भी बेतासुर लहजे में सारी तफसीलात इसके गोश गुजार कर दी थी। जो किया मेरी बहन ने किया। अगर इतनी ही गैरत और मर्दान की जोश मार रही थी तो इससे बदला लेते, मुझे क्यों बर्बाद किया? वो चीख पड़ी। जब जख्म रुख के नासूर बन जाए तो चीखना बनता भी है। अहरार मुबश्शिर का सफ़ेद चेहरा तैश व इश्तियाल की शिद्दत से सुर्ख पड़ गया। गैरत और मर्दान की जो जोश मार रही थी इसका नतीजा तो तुम भुगत ही चुकी हो। वो बड़े आमियानापन से कहता नबिया की रूह तक को जख्मी कर गया। इसलिए आवाज़ धीमी रख कर बात करो, नहीं तो गुत्ती से जबान खींच लूंगा। और हाँ, कुछ करने के लिए तुम्हारी बुज़दिल भगोड़ी बहन यहाँ थी नहीं, करतूत करके बैरूनी मुल्क भाग गई थी। और रही बात बदले की तो वो सुना नहीं। आंख के बदले आंख, कान के बदले कान, और बहन के बदले बहन। इसने काफी इत्मीनान और लापरवाही से कहा था।
صحیح کہا، آنکھ کے بدلے آنکھ، کان کے بدلے کان، اور تہمت کے بدلے تہمت، اس نے آہستگی سے کہا تھا، جیسے یہ بات خود کو ذہن نشین کروائی ہو۔ اس کے الفاظ رگوں میں خون منجمد کر دینے والے تھے۔ اس کے چہرے کے تاثرات سے احرار مبشر جیسے شخص جھرجھری سی محسوس ہوئی تھی۔ اگر آپ کی بہن کی طرح میں نے بھی خودکشی کر لی تو؟ بڑا ہموار سا لہجہ تھا جس پر مقابل بری طرح چونکا تھا۔ تم احرار مبشر کی بیوی ہو، جان من اطمینان رکھو، میں تمہیں مرنے نہیں دوں گا، بس تمہارے خاندان کی پگڑی اچھالنی تھی، اچھال دی۔ خانزادہ خاندان کو رسوا اور بدنام کرنا تھا، جیسے ہم ہوئے تھے، کر دیا۔ اب زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ تمہاری پارسائی ثابت نہ ہونے پر تم اور تمہارا خاندان جرگے میں ہم سے معافی مانگو گے، اور میں تمہارے خاندان پر احسان کرتا تمہارے خاندان کو معاف کر کے تمہیں اپنا لوں گا۔ دیٹس اٹ۔ اس نے کندھے اٹھائے، اور اپنی اولاد جسے حرام اور ناجائز ثابت کر دیں گے، اس کو اپنائے گا آپ کا خاندان۔ وہ بھی بہت ہموار لہجے میں سے سوال پوچھ رہی تھی، آخر جاننا چاہتی تھی وہ نیچ پن کی کون سی حد تک گر کر یہ ساری پلاننگ کیے بیٹھا ہے۔ ایک مرتبہ میرا بدلہ پورا ہٹ جائے تو اس سے معاشرے میں نام اور مقام دلوانا اس کے باپ کا کام ہوگا۔ اس کے رعونت بھرے فرعونیت لیے لہجے میں اب بھی بلا کی لاپرواہی تھی۔ لہو رنگ آنکھ لیے وہ مسکرائی تھی جس پر مقابل کو اچھا خاصا دھچکا سا لگا تھا۔ تب اس نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں یوں ڈالی کہ مقابل کی روح تک تھر آ گئی تھی۔ میں آپ کو آخری موقع دے رہی ہوں اپنے گناہ کا کفارہ ادا کرنے کا۔ کل کو جرگہ نہیں لگنا چاہیے۔ آج اگر آپ نے اپنی غلطی سدھاری تو ٹھیک، نہیں تو خدا کی قسم میں آپ کو پچھتانے کا بھی موقع نہیں دوں گی۔ میرا پلٹ وار آپ سہ نہیں پائیں گے۔ وہ سنا تو ہوگا نا کہ ایک عورت جب انتقام لیتی ہے تو شیطان تک پناہ مانگتا ہے۔ وہ کہہ رہی تھی جبکہ جانے کیوں احرار مبشر کو بہت کچھ انہونی کے ہونے کا خطرہ لاحق ہوا، مگر وہ سر جھٹکتے بھڑک کر اس تک پہنچا اور اسے بازو سے تھام کر جھنجھوڑ ڈالا۔ صدمے سے پاگل تو نہیں ہو گئی ہو یا دماغ ہل گیا؟ کیا بکواس کر رہی ہو؟ اب صرف وہ ہوگا جو احرار مبشر چاہے گا، اور کچھ نہیں۔ کیا کرو گے تم؟ کیا کر سکتی ہو؟ کچھ نہیں، میں بس اپنا بدلہ لوں گا، اور اس کے بعد تمہاری ساری اکڑ نکال دوں گا یہی سی کمرے میں، سمجھی؟ وہ دھاڑا تھا مگر کسی زندہ لاش کی طرح اس کی پتلیاں بے تاثر و ساکت تھیں۔ پھر سے کہہ رہی ہوں کل جرگہ نہیں بیٹھنا چاہیے، نہیں تو گزشتہ روز جرگے میں خانزادوں کی بہن اور بیٹی پیش ہوئی تھی، کل آپ کا سامنا نورزئی کی بیوی سے ہوگا۔ میں نے محبت کیا، آپ نے صرف جنگ۔ آپ پلٹوار کے لیے تیار رہنا، کل آپ نے خانزادوں کی بیٹی کو رسوا کیا تھا، مگر میں احرار مبشر کی بیوی کو عبرت کا نشانہ بنا دوں گی جس سے احرار مبشر کی روح تک کانپ اٹھے گی۔ وہ بولتی اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ گئی تھی۔ شٹ اپ نبیہ، بکواس بند کرو اپنی، اور کل پورا خاندان مجھ سے معافی مانگنے کے لیے تیار رہنا۔ وہ غرایا تھا، نبیہ وہاں رکی نہیں، وہاں سے نکل گئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں تھی جب پیغام آیا کہ جرگہ بیٹھ چکا ہے اور اسے طلب کیا ہے۔ اس کی ماں بہن رو رہی تھی، اس کے خاندان والے بھی اسے رو چکے تھے۔ اس نے گہری سانس اپنے اندر کھینچی تو وہ اپنی ضد سے نہیں پلٹا تھا۔ اسے تختہ دار پر کھینچنا چاہتا تھا تو ٹھیک ہے، وہ تیار تھی۔ وہ تو کہ کل کے دن ہی اس وقت مر چکی تھی، اب زندہ لاش سے کوئی کیا فرق پڑ جانا تھا۔ آج وہ اپنی تمام تر کشتیاں جلا کر اپنے سر پر چادر اوڑھے باہر نکلی تھی۔ وہ آج اس راہ پر چلی تھی جس پر واپسی کا راستہ اپنے لیے بند کیے جا رہی تھی۔ وہ مردہ قدموں سے چلتی جرگے تک پہنچی تھی۔ اپنی پارسائی ثابت کرو لڑکی، نور زئی خاندان کے بزرگ نے باروب لہجے میں کہا تھا، لیکن وہ خاموش تھی، سمندر کی طرح اوپری سطح کی طرح خاموش۔ لیکن اس کے زیر سطح جانے کیا کیا طوفان اٹھ رہے تھے، کوئی کیا جانے۔ یہ گستاخ بے حیا لڑکی اپنی پارسائی ثابت نہیں کر سکی ہے، اب کیا انصاف کیا چاہیے؟ وہ بزرگ پر پرجلال سے طیش و اشتعال انگیز لہجے میں بولے تھے جب احرار مبشر نورزئی آگے بڑھا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے کوئی انصاف نہیں چاہیے کیونکہ یہ میری بیوی ہے اور نورزئی کبھی اپنی بیوی نہیں چھوڑتے، تو یہ جیسی بھی ہے مجھے قبول ہے، میں اسے اپنا لوں گا، بس یہ اور اس کا خاندان سر جھکا کر۔ بھرے جرگے میں مجھ سے معافی، میں نبیہ احرار مبشر اپنا جرم قبول کرتی ہوں۔ اس کا سر ترین لہجے میں کہا گیا جملہ جرگے میں موجود سب کو سن کر گیا تھا، حتیٰ کہ احرار مبشر کو بھی، جو بے یقینی سے پھٹی پھٹی نظروں سے اس کی جانب دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو نبیہ؟ اس کا باعث شامیر خانزادہ حلق کے بل چلایا تھا، مگر اسے تو جیسے اس کے متعلق پرواہ نہیں تھی، جو سر اٹھائے جرگے کے بزرگوں کے سامنے سرد و سپاٹ لہجے میں اپنا جرم قبول کر بیٹھی تھی۔ شامیر خانزادہ اس کی جانب لگا اور اسے تھپڑوں مکوں ٹھوکروں کی زد میں رکھ لیا۔ عجیب ڈھیٹ تھی جو زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھی مار کھا رہی تھی، روتی یا بلکتی نہیں تھی۔ شامیر خانزادہ اپنے ہاتھوں پیروں کو لگام ڈالو، اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں اپنی بیوی کے قتل کے بدلے میں تم سے بنی لوں گا تمہاری بیٹی کی صورت۔ احرار مبشر کی دھاڑ نے پورے مردان خانے کو ہلا ڈالا تھا۔ شامر خانزادہ کے ہاتھ بھی 10 سالہ بیٹی کا نام سن کر وہیں تھم گئے تھے، جبکہ ادھر احرار کے سرخ و سفید رنگت پر غضب کا قہر تھا۔ سینے میں آگ کے بھانپڑ چلے اٹھے، دل کیا اس بے وقوف کو جا کر جھنجھوڑ ڈالے۔
जो अपनी जिद और अपने पलटवार के चक्कर में अपनी और इसके बच्चे की जान दांव पर लगा रही थी। इसने कहा था वो ऐसा वार करेगी कि अहरार मुबशर की रूह तक कांप उठेगी। इसने सही कहा था, कांप उठी थी। मैंने अपने शौहर से बेवफाई की, मेरी कोख में हराम और नाजायज बच्चा है। इसने लरजते कांपते खड़े होते फिर से कहा, शायद जान चुकी थी कि जड़ के में जुर्म कबूल करना अपने लिए मौत मांगना होता है। ये क्या कह रही है बेहया लड़की? अगर ये तेरे शौहर का नहीं तो किसका हराम खून है? नाम बता इसका, फिर तेरे साथ इसको भी संसार किया जाएगा। इसका नाम हारिस अब्दुल्ला है, मेरे साथ पढ़ता था, मर गया है वो। आप लोगों को अपने हाथ इसके खून में रंगने की जरूरत नहीं, सिर्फ मैं और ये हराम बच्चा है। मैं शर्मिंदा हूँ और सारी उम्र इस गुनाह का कफारा अदा नहीं कर सकती, इसलिए अपने शौहर से बेवफाई के बदले इस जरगे से अपने और इस बच्चे के लिए मौत की सजा मांगती हूँ। जिस बच्चे का बाप उसे जमाने भर के सामने नाजायज और हराम साबित कर दे, इसका मर जाना बेहतर। आइंदा आने वाली नस्लों के लिए इबरत का निशान बना दी जाऊं, ताकि फिर कोई बीवी अपने शौहर से बेवफाई ना करे, ताकि फिर कोई शौहर अपनी बीवी की इज्जत उछालने की हमाकत ना करे। वो क्या कह रही थी? भरे मजमे में अहरार मुबश्शिर नूरसई को जीते जी दरगोर कर रही थी। वो जानती थी जरगे का असूल था, जो मुजरिम अपना जुर्म कबूल करते अपने लिए जो सजा मांगता था उसे हर सूरत वही सजा दी जाती थी। अहरार मुबश्शिर जानता था। वो कह रही थी कि उसे यूं इबरत का निशान बना जाए कि आइंदा कोई भी शौहर अपनी बीवी पर तहमत लगाने से पहले 1000 बार सोचे। ठीक है, कल जरगे में इसी वक्त इस हया बाख्ता लड़की को गोली मारकर हलाक किया जाएगा। फैसला हो चुका था, जरगा बर्खास्त हो गया था। इसकी माँ उसे धुनक रही थी, जबकि अतीका आगे बढ़ी और उसे माँ से छुड़ाया। आप लोगों को नजर नहीं आ रहा, वो हमसे बदला ले रहा है। मैंने इससे बात की थी, वो कहता है इंतकाम लिया हमसे। वो चिल्लाई थी और उन्हें तमाम हकीकत बताती चली गई कि इसका घनाउना जुर्म था जो उसकी लाडली बहन के आगे आ गया था। खानजादा हवेली में मौत का सा सन्नाटा छा चुका था। मैंने तो अपना किया हुआ भुगता है, जाने कौन कौन सी सूरत में। और आप लोग इस वक्त जमीनों और दूसरी चीजों के लालच में जरा ख्याल नहीं आया कि दुश्मन खानदान आखिर इतना मेहरबान क्यों हो रहा है। वो लोग क्या चाहते हैं हमसे? हमारी इज्जत, हमारे खानदान की सबसे बाकिरदार और पाक दामन लाडली छोटी बेटी की बलि चाहते हैं। वो हमारे पूरे खानदान से इस जुर्म की माफी मंगवाना चाहता था जो नबिया ने कभी किया ही नहीं। इसने अपनी मौत का मुतालबा करके आप लोग को झुकने से बचा लिया। अतीका पागलों की तरह धाड़े मार मार कर रोती चिल्ला रही थी और वहां मौजूद तमाम अफराद जैसे बेमौत मर रहे थे। वो चुपचाप अपने कमरे में चली गई। तो मेरे प्यारे रज़, उम्मीद करती हूँ कि कहानी आपको अच्छी लगी होगी। कहानी अगर आपको अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तो ये 2 एपिसोड पर ही एंड हो जाएगा नॉवल का। ये फर्स्ट एपिसोड है, कल इंशाल्लाह लास्ट एपिसोड पे एंड होगा नॉवल। बहुत अच्छा है, उम्मीद करती हूँ कि आप सबको भी पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो अच्छे अच्छे से व्यूज़ दीजिएगा, अच्छे अच्छे से कमेंट दीजिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं कल नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।